सिंध सरकार ने महकमा सेहत में डॉक्टर्स को तरक्कियां देने के लिए नई पॉलिसी बना दी है। डॉक्टर्स को तरक्कियां हासिल करने के लिए अब परफॉर्मा जमा करवाना पड़ेगा, बगैर परफॉर्मा दस्तावेजात मौसूल नहीं किए जाएंगे। महकमा सेहत ने 18 ग्रेड की खवातीन मेडिकल ऑफिसर्स को तरक्कियां देने के लिए परफॉर्मा जारी कर दिया है। आपको बताएं कि सिंध सरकार ने महकमा सेहत में डॉक्टर्स को तरक्कियां देने के लिए नई पॉलिसी बना दी है। डॉक्टर्स को तरक्कियां हासिल करने के लिए अब परफॉर्मा जमा करवाना पड़ेगा। तफसीलात जानने के लिए बात करेंगे अपने नुमाइंदे आज़ाद नोड़ियों से। जी आज़ाद, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, सिंध सरकार ने महकमा सेहत में मेडिकल अफसरान को अगले ग्रेड में तरक्कियां देने का फैसला जो है प्रोफार्मा से मशरूत कर दिया है। इस हवाले से सिंध सरकार ने 18 ग्रेड की खातून मेडिकल अफसरान को 19 ग्रेड में तरक्कियां देने का उसूली फैसला कर लिया है। इस हवाले से महकमा सेहत ने तय तौर पर जो है तमाम जिले सेहत अफसरान जो DHO हैं उनको ये प्रोफार्मा अरसाल कर दिया है, जिसके तहत उनको कहा गया है कि फौरी तौर पर ये प्रोफार्मा पुर करके महकमा सेहत के पास जमा कराया जाए, जिसमें डॉक्टर्स की सीनियरिटी ACR भी इसका हिस्सा हो। अगर किसी जो सेहत के अफसर ने उनका प्रोफार्मा के साथ दस्तावेजात जमा न करवाए तो उनको नाकाबिल कबूल समझा जाएगा और ये इस वक्त के तहत जो है डॉक्टर्स को अगले ग्रेड में तरक्कियां दी जाएगी। और पाबंद किया गया महकमा सेहत के अफसरान को प्रोफार्मा पर अमल दरामद करके प्रोफार्मा जो है जमा कराना पड़ेगा। जी ठीक है आज़ाद, आपका बहुत शुक्रिया। डिफेंस में बारिश के बाद जगह जगह गंदगी के ढेर हैं, कचरा उठाने वाला कोई नहीं है। लोगों के रहने के लिए डरावना ख्वाब बन गया है। जस्टिस हसन अजहर रिजवी DHA क्लिफ्टन कंटोनमेंट बोर्ड हुकाम पर बरस पड़े हैं। डिफेंस क्लिफ्टन में बारिशों के पानी के खिलाफ दरख्वास्त की समाअत हुई है। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि पहले रोज प्राइवेट कंपनी इलाके से कचरा उठाती थी, जब से खुद कचरा उठाना शुरू किया हफ्ते में एक दिन में उठता है। पानी जमा होने से लोगों का कितना नुकसान हुआ है, कोई डेटा जमा किया गया है? 7 दिन में NED के माहिरीन की रिपोर्ट तलब कर दी है। पंजाब चुरंगी की मरकजी शाहराह पर बारिश का पानी जमा होने के बायस राहगीरों को दुश्वारी का सामना है। इस हवाले से तफसीलात बता रहे हैं हमारे नुमाइंदे सैयद जुबैर राशिद। जी जुबैर, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, शहर कायद के बल्दियाती मसाइल के हवाले से अगर बात कर ली जाए तो शहर कायद के बल्दियाती मसाइल कम होने का नाम ही नहीं ले रहे हैं। आज भी महकमा मौसमियात के जारी करदा नोटिफिकेशन के मुताबिक शहर कायद में आज भी मूसलाधार बारिश की पेशन गोई कर दी गई है, लेकिन कल होने वाली बरसात के असरात जो है आज तक सड़कों पर मौजूद हैं। अगर मेरे कैमरामैन सज्जाद अगर आपको कैमरे की आँख से मुलाजा करा सकें कि मैं इस वक्त पंजाब चौरंगी पर मौजूद हूँ और यहाँ की जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है इंतहाई तशवीशनाक है कि यहाँ पर बरसात का जो पानी है वो अभी भी सड़क पर मौजूद है, जिसके हवाले से जो राहगीर हैं, जो कार सवार हैं, जो बाइक सवार हैं, उनको सख्त तरीन दुश्वारी का सामना है। यकीनन तौर पे बल्दियाती नुमाइंदों की कारकर्दगी का मुंह बोलता सबूत है। ताहम यहाँ पर दुश्वारी का इन लोगों को सामना तो है, लेकिन शहर कायद में अभी भी मूसलाधार बारिश की पेशन गोई कर दी गई है। अगर शहर के बल्दियाती मसाइल अभी भी हल नहीं किए गए तो यकीनन तौर पर पानी की निकासी आपका काम नहीं मुकम्मल किया गया तो यकीनन जी बहुत शुक्रिया इस तफसील का। मौसम के हवाले से आपको अपडेट करें। शहर कायद में मानसून के चौथे स्पेल की एंट्री। आज भी बादलों के बरसने का इम्कान है। 4 से 5 दिन में 150 मिलीमीटर तक बारिश हो सकती है। महकमे मौसमियात ने खबरदार कर दिया। नशेबी इलाकों की ज़ेर-ए-आब आने का भी खदशा है। DG में सरदार सरफराज का कहना है कि 12 और 13 अगस्त को बारिश की शिद्दत में मज़ीद तेज़ी आ सकती है। 14 अगस्त की दोपहर तक बरसात का इम्कान है। तफसीलात जानने के लिए बात करेंगे आदिया नाज से। जी आदिया, बताएगा महकमे मौसमियात का मज़ीद क्या कहना है मौसम के हवाले से। आदिया से राब्ता बहाल करने की कोशिश करेंगे। आपको बताएं कि शहर कायद में मानसून के चौथे स्पेल की एंट्री। आज भी बादलों के बरसने का इम्कान है। 4 से 5 दिन में 150 मिलीमीटर तक बारिश हो सकती है। महकमे मौसमियात ने खबरदार कर दिया है। तफसीलात जानने के लिए बात करेंगे आदिया नाज से। जी आदिया, बताएगा मज़ीद क्या कहना है महकमे मौसमियात का। बिल्कुल, महकमा मौसमियात ने अलर्ट जारी कर दिया है कि शहर कायद में जो मानसून का चौथा स्पेल है इसकी एंट्री हो चुकी है और आज भी इसी स्पेल के तहत शहर कायद के मुख्तलिफ इलाकों में बादल बरसने का इम्कान जाहिर किया गया है। बताया ये गया है कि तकरीबन इस दौरान 150 मिलीमीटर तक बारिश जो है वो मुतवक्के है। जबकि एक और चीज़ ये भी बताई गई है महकमा मौसमियात की जानिब से कि वो नशेबी इलाके भी ज़ेर-ए-आब आ सकते हैं, कराची समेत मुख्तलिफ अजला के। इसके अलावा सरदार सरफराज ये भी बता चुके हैं कि 12 और 13 अगस्त को जो है वो बारिश की शिद्दत में तेजी भी आ सकती है, जबकि 14 अगस्त तक बारिश का इम्कान जाहिर किया गया है। जी ठीक है आदिया, आपका बहुत शुक्रिया। आगे बढ़ बात करें सिंध पुलिस में अफसरान के तकर्रुर तबादले।
قمر عباس رضوی SSP ڈرائیونگ لائسنس برانچ تعینات کر دیے گئے۔ ممتاز حیات مانیکا کو KP اور پورٹ کرنے کا حکم دے دیا گیا۔ خالد حسین مخدومی AIG فرانزک ڈویژن تعینات۔ IG سندھ غلام نبی میمن کے حکم پر نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ سندھ پولیس میں افسران کے تقرر و تبادلے کیے جا رہے ہیں۔ قمر عباس رضوی SSP ڈرائیونگ لائسنس برانچ تعینات ہو چکے ہیں۔ ممتاز حیات مانیکا کو KP اور پورٹ کرنے کا حکم دیا گیا ہے، جبکہ خالد حسین مخدومی AIG فرانزک ڈویژن تعینات ہوں گے اور IG سندھ غلام نبی میمن کے حکم پر نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا ہے۔ سندھ پولیس میں افسران کے تقرر و تبادلے۔ قمر عباس رضوی SSP ڈرائیونگ لائسنس برانچ تعینات ہو گئے ہیں۔ ممتاز حیات مانیکا کو KP اور پورٹ کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ خالد حسین مخدومی AIG فرانزک ڈویژن تعینات۔ اب آپ کو بتائیں کہ کراچی میں ایک تو سڑکیں مخدوش، اوپر سے برساتی پانی، شہر کی اہم شاہراہوں پر ٹریفک جام معمول بن گیا ہے۔ سیوک سینٹر سے کارساز جانے والی روڈ پر ٹریفک کا شدید دباؤ رہا۔ یونیورسٹی روڈ سے سینٹرل جیل جانے والی سڑک پر بھی گاڑیوں کی لمبی قطاریں لگ گئیں۔ بلوچ کالون سے کرنگی جانے والی سڑک پر بھی ٹریفک کی روانی متاثر رہی۔ شہری سڑکوں پر رل گیا۔ آپ کو بتائیں کہ کراچی میں ایک تو سڑکیں مخدوش، اوپر سے برساتی پانی، شہر کی اہم شاہراہوں پر ٹریفک جام معمول بن گیا ہے۔ بارشوں کے پیش نظر آج ہونے والے انٹر کے خصوصی امیدواروں کے امتحانات ملتوی کر دیے گئے ہیں۔ اعلیٰ ثانوی تعلیمی بورڈ کی جانب سے جاری کردہ اعلامیے کے مطابق ملتوی ہونے والے پرچے بروز پیر 22 اگست کو پہلے سے جاری کردہ امتحانی مراکز میں منعقد ہوں گے۔ ناظم امتحانات کے مطابق محکمہ موسمیات کی جانب سے بارش کی پیشگوئی کے پیش نظر پرچے ملتوی کیے گئے ہیں۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں اعلیٰ ثانوی تعلیم کے حوالے سے۔ امیر جماعت اسلامی کراچی کا ایک بار پھر شہر میں ایمرجنسی کے نفاذ کا مطالبہ۔ کہا بارشوں کے باعث شہر کھنڈرات کا منظر پیش کر رہا ہے۔ دیگر جماعتیں بلدیاتی الیکشن سے راہ فرار اختیار کرنا چاہتی ہیں۔ پرانے بیلٹ پیپرز کو ضائع کیا جائے۔ حافظ نعیم کا DC آفس میں ڈومیسائل کے نام پر کرپشن کا بھی الزام۔ معاملے پر احتجاج کا بھی اندیا دے دیا۔ وفاقی، صوبائی اور شہری حکومتیں ایک بار پھر جماعت اسلامی کے نشانے پر۔ ادارہ نور حق میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے حافظ نعیم الرحمان نے کہا کہ موسمی بارشوں میں پورا شہر تباہی کے دہانے پر ہے۔ ہمارا مطالبہ ہے کہ سندھ حکومت کا فوری فورنزک آڈٹ کیا جائے تاکہ ان کی کرپشن سب کے سامنے آ سکے۔ حکومت بتانے کے لیے تیار نہیں ہے، اس لیے کہ جب فورنزک آڈٹ ہوگا تو ہر حکومت کے بڑے بڑے لوگوں کے نام نکل کر سامنے آئیں گے اور اس سے پتہ چل جائے گا کہ کراچی دشمنی میں یہ سب ایک ہیں اور لوٹ مار میں یہ سب ایک ہیں۔ امیر جماعت اسلامی کراچی نے بلدیاتی الیکشن اپنے مقررہ وقت پر کرانے کا بھی مطالبہ کر دیا۔ بولے کہ الیکشن کمیشن پرانے تمام بیلٹ پیپرز کو ضائع کر کے نئے بیلٹ پیپرز شائع کرے تاکہ الیکشن میں دھاندلی کی کوئی گنجائش نہ رہے۔ مختلف سیاسی جماعتیں الیکشن سے راہ فرار اختیار کر رہی ہیں۔ الیکشن ہونا چاہیے اور شفافیت کے ساتھ ہونا چاہیے۔ امن و امان قائم رکھنے کے لیے آئین کی آرٹیکل 245 کے تحت فوج اور رینجرز کا تعین پولنگ اسٹیشنز پر ہونا چاہیے۔ حافظ نعیم الرحمان نے ایڈمنسٹریٹر کراچی کو بھی آڑے ہاتھوں لیا اور عہدے سے فوری برطرف کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ کہا کہ وہ محض سیاست چمکا رہے ہیں جن کا جھنڈا لگائے بغیر کوئی کام نہیں ہوتا۔ شہر کے حقوق کے لیے ہمیں سڑکوں پر آنے پر مجبور نہ کیا جائے۔ کیمرہ مین اجمل شاہ کے ساتھ جنید فیروز، سٹی 21۔ عمران خان ملک توڑنا چاہتے ہیں۔ یہ وطن کسی کے باپ کی جاگیر نہیں۔ حکومت جانے کے بعد سے ملک کے خلاف بیان دیے جا رہے ہیں۔ وزیر اطلاعات سندھ شرجیل انعام میمن کی گھن گرج۔ کہا قانون کا پھندا عمران خان کے گلے میں آنے والا ہے۔ آصف زرداری، گیلانی پر نیب کے کیس بنے، عمران خان پر کیوں نہیں بنے؟ مزید کیا کہا، آئیے آپ کو سنواتے ہیں۔ قانون کا پھندا، عوام کا پھندا اور جو گھناؤنی سازش عمران خان اس وقت اس ملک کے اداروں کے خلاف، اس ملک کے خلاف اور اس ملک کی عوام کے خلاف کر رہا ہے، وہ پھندا بہت جلد عمران خان کے گلے میں آنے والا ہے۔ عمران خان نے کل 2-4 باتیں کی جو کہ نہایت ہی اہم ہے، جس پہ کچھ کو میڈیا نے اٹھایا، کچھ کو میڈیا نے نہیں اٹھایا۔ ایک بات عمران خان نے کی کہ بنگلہ دیش کا مثال دیا۔ یہ پھر عمران خان کس طرف جا رہا ہے؟ اور عمران خان جو کہ جب سے اقتدار سے گیا ہے، جتنے بھی اس کے بیانات تھے وہ ملک کے خلاف، ملک کی سالمیت کے خلاف اور ملک کے اداروں کے خلاف مسلسل بیانیہ اس کا چل رہا ہے۔ کل بنگلہ دیش کی مثال دینے کی کیا ضرورت تھی؟ کیا ظاہر کرنا چاہتے؟ اس نے کیا کہا کہ بنگلہ دیش اس طرح ٹوٹ گیا اور ملک 2 حصے ہو گئے۔ عمران خان کو ہم بتانا چاہتے ہیں، کان کھول کے سن لو، پاکستان کی عوام تمہارے گھناؤنی سازشیں، جن کے کہنے میں تم سازشیں کر رہے ہو، جو پس منظر میں تمہیں جن لوگوں سے سپورٹ ہے، جن ممالک سے سپورٹ ہے، کسی بھی صورت میں کامیاب ہونے نہیں دیں گے۔ یہ ملک کی عوام، تمام پولیٹیکل پارٹیز ملک کے ایک ایک انچ کی حفاظت کرنا جانتی ہے۔ تم نے جیسے تم اقتدار سے گئے، تم نے کہا کہ جی اس ملک کے 3 ٹکڑے ہو جائیں گے،
پھر تم نے کہا کہ ایٹم بم گرا دینا چاہیے, پھر کل تم نے پھر بنگلہ دیش کی مثال دی ہے. تم سمجھتے کیا ہو؟ یہ ملک کسی کے باپ کی جاگیر نہیں ہے, یہ 22 کروڑ عوام کی ملکیت ہے. یہ ملک کے خلاف تم سازشیں کرتے رہو گے اور تمہیں برداشت کرتے رہیں گے ہم لوگ. کسی بھی صورت میں عمران خان کی کوئی بھی سازش جو کہ کر رہا ہے, اور سازش کے کچھ اگر آپ محرکات دیکھیں تو مہربانی کر کے پی ٹی آئی کے ورکران اور ملک کی عوام ڈاکٹر اسرار کو سن لیں اور حکیم سعید مرحوم کو سن لیں. ان دونوں نے کی ویڈیوز اور وہ ان کی جو حکیم سعید صاحب نے اپنی کتاب میں لکھا تھا عمران خان کے لیے, اور ڈاکٹر اسرار کی ویڈیو آج بھی یوٹیوب پہ موجود ہے. اس نے کیا کہا تھا؟ انہوں نے کہا تھا یہ اسرائیلی یہودی ایجنٹ ہے جو اس ملک پہ مسلط کیا جائے گا. یوم آزادی کی مناسبت سے آپ کو بتائیں کہ امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم نے مزار قائد پر حاضری دی ہے. انہوں نے بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کو زبردست خراج عقیدت پیش کیا. تفصیلات اس رپورٹ میں. یوم آزادی پاکستان میں صرف چند روز باقی. جشن آزادی سے قبل امریکی سفیر نے بھی بابائے قوم قائد اعظم محمد علی جناح کو زبردست خراج عقیدت پیش کیا. امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم نے مزار قائد پر حاضری دی تو پاک بحریہ کے چاق و چوبند دستے نے ان کا شاندار استقبال کیا. امریکی سفیر نے قائد اعظم محمد علی جناح کے مزار پر گلدستہ رکھا اور مہمانوں کی کتاب میں اپنے تاثرات بھی درج کیے. انتظامیہ کی جانب سے امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم کو مزار قائد کی تاریخ سے متعلق مکمل آگاہی بھی دی گئی. خبر شامل کریں کہ سندھ گورنمنٹ کورنگی اسپتال کے سامنے گزشتہ 1 سال سے غیر قانونی پارکنگ کی جا رہی ہے. اسپتال آنے والے مریضوں کے اہل خانہ اور پارکنگ پر کھڑے افراد میں تلخ کلامی کے واقعات بڑھ گئے ہیں. سندھ حکومت اسپتال آنے والے مریضوں کو تمام تر سہولیات مفت فراہم کر رہی ہے, تاہم پارکنگ فیس سے مریض اور ان کے اہل خانہ پریشان ہیں. اسی پر بات کریں گے ہمارے نمائندے عرفان عباسی سے. جی عرفان, بتائیے گا اس حوالے سے. جی بالکل, سندھ گورنمنٹ ہاسپٹل کورنگی کے باہر لگنے والی جو پارکنگ ہے اس کو مریضوں کی جانب سے بھی غیر قانونی قرار دیا جا رہا ہے, جبکہ انتظامیہ کا موقف سامنے یہ آیا ہے کہ ان کا اس پارکنگ سے کوئی تعلق نہیں ہے. لیکن کیونکہ سندھ حکومت کی جانب سے تمام جو سرکاری ہاسپٹل ہیں ان کے اندر طبی امداد مفت فراہم کی جا رہی ہے. کسی بھی قسم کے کوئی چارجز ان سے نہیں لیے جاتے ہیں, نہ پرچی کی مد میں, نہ لیب کی مد میں, نہ ہی ایکس رے اور دیگر جو علاج و معالجے کی سہولیات مریضوں کو فراہم کی جاتی ہے. لیکن جب مریض یہاں باہر اسپتال کے باہر پہنچتا ہے تو بائک کھڑی کرنے کی مد میں اس کو 20 روپے یا پھر 30 روپے جو ہے وہ پارکنگ کی مد میں ادا کرنا پڑتے ہیں, جس کے بعد عموماً ہم دیکھتے ہیں کہ جو پارکنگ انتظامیہ ہے اس کے درمیان اور جو مریضوں کے ساتھ آنے والے اٹینڈنٹ ہیں ان کے درمیان تلخ کلامی کے واقعات معمول بنتے جا رہے ہیں. تاہم انتظامیہ کا کہنا ہے کہ جو گاڑیاں ہیں اگر وہ چوری ہوتی ہیں تو اس سے بھی ان کا تعلق نہیں ہے, اور اسپتال سے باہر تمام تر جو گاڑیاں ان کو کھڑی کی جاتی ہیں. تاہم یہاں آنے والے جو مریض ہیں ان کا کہنا ہے کہ پہلے کبھی ہم نے نہیں دیکھا کہ اسپتال کے باہر پارکنگ ہو, لیکن اب یہ جو پارکنگ لگائی گئی ہے اس سے ان کی مشکلات میں بھی اضافہ ہو گیا ہے, اور ساتھ ہی جو جی بہت شکریہ عرفان اس تفصیل کا. شہر میں لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ مزید بڑھ گیا ہے کہ الیکٹرک نے رات گئے شہر میں کئی گھنٹے بجلی کی بندش کا سلسلہ شروع کر دیا ہے. لیاقت آباد فردوس مارکیٹ میں بجلی غائب رہنے سے کاروباری سرگرمیاں متاثر ہیں. شہر میں بجلی کا بحران شدت اختیار کر گیا. لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ 6 سے 12 گھنٹوں تک پہنچ گیا. لیاقت آباد فردوس مارکیٹ میں بجلی کی بدترین لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری ہے. صبح فجر کے ٹائم لوڈ شیڈنگ ہو جاتا ہے تقریباً 2.5 گھنٹے کی, اس کے بعد صبح پھر جاتے ہیں تقریباً 9 بجے, 9 سے لے کے 12 بجے, پھر 12 سے لے کے 3 بجے تک, 3 سے لے کے پھر عصر کے ٹائم, عصر سے لے کے پھر عشاء کے بعد پھر 11:30 بجے, 12 بجے, 1 بجے. لوڈ شیڈنگ اتنے ہو رہے ہیں میرے بھائی, تو بندہ کاروبار کیا چلائے گا اور بجلی کے بل بھر کے دیتے. لوڈ شیڈنگ سے 27 شہریوں کا کہنا ہے کہ دن بھر بجلی بند رہتی ہے, گھر بھی متاثر ہیں اور کام بھی ختم ہو گیا ہے, لیکن کوئی پرسان حل نہیں. بھائی راتوں میں ہی جا رہی ہے, 2 بجے آتی ہے, 3 بجے آتی ہے, پھر 4 بجے چلی جاتی ہے, پھر کوئی ٹائم نہیں آنے کا, 5 بجے 6 بجے کبھی بھی آ سکتی ہے. آتی کم ہے جاتی زیادہ ہے, اتنا تو پتہ ہے. گھر پہ بھی مارکیٹ میں بھی 9 تاریخ کو بھی لائٹ گئی ہوئی تھی, محرم کی لوٹ 9 تاریخ کو, 10 تاریخ کو. ہم لوگ مسلمان کہتے ہیں, کس کام کے مسلمان ہیں بتائیں نا مجھے آپ. گھر پہ بھی تو لائٹ نہیں ہوتی, رات کو پہنچتا ہوں تو لائٹ گئی بھی رہتی ہے, پھر 1 بجے رات میں گئی, پھر 1 گھنٹے کے بعد پھر 2 بجے گئی لائٹ. اس طرح نیند بھی خراب, صبح اٹھ کے ڈیوٹی بھی آنا ہے. گلستان جوہر اور نیو کراچی میں بھی بجلی کی طویل بندش کا سلسلہ جاری ہے, جبکہ گلشن اقبال, لیاری, ملیر, لائنز ایریا اور شاہ فیصل کے علاقے بھی متاثر ہیں. دوسری جانب کے الیکٹرک حکام کا کہنا ہے کہ اس وقت 400 میگا واٹ کے قریب شارٹ فال کا سامنا ہے. رات کے اوقات میں لوڈ شیڈنگ ناگزیر ہے. کیمرامین حسین جعفری, کیمرہ حبیب خان, سٹی 21. خبروں کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ گیس بحران کے پیش نظر سوئی سدرن گیس کمپنی نے شہر میں مختلف سیکٹرز کو گیس کی فراہمی معطل کرنے کا اعلان کر دیا ہے.
SSGC نے جمعے سے پیر تک 3 روز کے لیے گیس بندش کا اعلان کر دیا ہے۔ تمام CNG اسٹیشن جمعہ صبح 8 سے پیر صبح 8 بجے تک بند رہیں گی۔ گیس بندش کا فیصلہ گھریلو صارفین کی ضروریات کو پوری کرنے کے لیے کیا گیا ہے۔ ترجمان SSGC کا کہنا ہے کہ جنرل انڈسٹری اور کیپٹیو پاور کو اتوار 22 مئی صبح 8 بجے سے اگلے 24 گھنٹوں کے لیے گیس کی ترسیل بند رہے گی۔ آپ کو بتائیں کہ محکمہ کالج تعلیم نے طالب علموں کی حاضری کا نظام آن لائن کر دیا ہے۔ تمام کالجز میں اب طلباء کی حاضری کو یقینی بنایا جائے گا۔ QR کوڈ کے ساتھ ڈیجیٹل کارڈ بھی متعارف کروا دیا گیا ہے۔ طالب علموں کی روزانہ مقررہ وقت پر حاضری لگے گی۔ آن لائن حاضری کے ذریعے طالب علموں کے والدین بھی نظر رکھ سکیں گے۔ والدین دیکھ سکیں گے کہ ان کے بچے کالج پہنچے یا نہیں۔ ڈیجیٹل حاضری کارڈ جاری کرنے کے اختیارات صرف پرنسپل کو حاصل ہوں گے۔ آن لائن ڈیجیٹل نظام کے تحت حاضری کے عمل کو یقینی بنانے کے لیے روزانہ کی بنیاد پر نگرانی کی جائے گی۔ ڈائریکٹر جنرل تعلیم سندھ خود نگرانی کریں گے۔ کورونا کے بعد بچوں کی پڑھائی بے حد متاثر ہوئی۔ گزشتہ 2.5 برس میں گھروں میں بیٹھ کر تعلیم حاصل کرنے سے جو تعلیم میں خلا پیدا ہوا ہے وہ آج تک پورا نہیں ہو سکا۔ اسی بارے میں ہمارے نمائندے واجد رضا اصفہانی نے تعلیم سے وابستہ ٹیچر سر علی کی بات کی ہے، آئیے دیکھتے ہیں۔ گرمیوں کی چھٹیوں کے اختتام کے بعد اسکولز کھل گئے ہیں اور بہت سارے جو ہیں اسکولز میں تعلیم کا آغاز بھی ہو گیا ہے۔ نئے آنے والے بچوں کو کس طرح سے تعلیم حاصل کرنی چاہیے، ان کے پیرنٹس کے لیے کیا پیغامات ہیں، اس پر ہم بات کریں گے۔ ایک اسکول کے جو ہیں انچارج ہیڈ سر علی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ہم ان سے جانیں گے کہ پیرنٹس کو آپ کیا میسیج دینا چاہتے ہیں اور بچوں کو آپ کے لیے کیا پیغامات ہیں۔ السلام علیکم سر، سب سے پہلے دیکھیں میں یہ چیز بریف کرنا چاہوں گا کہ پینڈیمک کے بعد ایجوکیشن کی صورتحال بہت زیادہ تبدیل ہے۔ اس کے بعد جب ہمارا بھی سمر ویکیشن آیا، سمر ویکیشن اب اختتام ہو چکا ہے، نیو ایڈمیشنز آ رہے ہیں اور بچوں کی جو تعلیم تھی وہ کنٹینیو ہو چکی ہے۔ میں پیرنٹس سے ریکویسٹ کرنا چاہوں گا کہ وہ جو گھروں پہ بٹھا کر ہم نے اپنے بچوں کی تعلیم میں خلل پیدا کیا اور رکاوٹیں لائی، ان کو نہ ہی ٹیوشنز بھیجا نہ ہی اسکول بھیجا، تو خدا رہا دس از دا لاسٹ ٹائم ڈو اور ڈائی کی سچویشن ہے۔ اگر یہ وقت ہم نے اپنے بچوں کو اسکولس جوائن نہ کروائے، کوچنگ سینٹرز، ٹیوشن سینٹرز نہ جوائن کروائے، ان کی ایجوکیشن کے اوپر نہ کام کیا، تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ اس کے بعد ہمارا شہر، ہمارا ملک تعلیم کی اندھیروں میں ڈوب جائے گا۔ تھینک یو۔ یہ تھے سر علی جو بتا رہے تھے کہ جو کووڈ کی وجہ سے جو اسکول میں بچوں میں گیپ آیا اور ان کی دوران تعلیم میں تشدد کا، ان کے والدین کو پیغامات تھے، ان کو میسیج تھے کہ وہ بچوں کو اسکول بھیجیں، اسکول جوائن کریں تاکہ جو 2 سال کا گیپ آیا وہ شہر میں مہنگائی کے حوالے سے اپڈیٹ کریں آپ کو کہ شہر میں چینی کی قیمت میں کمی آ گئی ہے۔ کراچی کی ہول سیل مارکیٹ میں چینی فی کلو 2 روپے سستی ہو گئی ہے۔ ہول سیل مارکیٹ میں چینی 82 روپے فی کلو ہو گئی ہے۔ تفصیلات جاننے کے لیے بات کریں گے حبیب خان سے۔ جی حبیب، آگاہ کیجیے گا۔ بالکل، دیکھیں کراچی والوں کے لیے اچھی خبر ہے۔ کراچی میں چینی کی جو قیمت ہے اس میں کمی آئی ہے، اور کمی اگر بات کی جائے تو ہول سیل مارکیٹ میں جو ہے وہ واقع ہوئی ہے، اور 2 روپے فی کلو جو ہے وہ آج ہول سیل مارکیٹ میں چینی کی قیمت میں کمی دیکھی گئی۔ اگر 100 کلو بوری کے حوالے سے بات کریں تو 200 روپے جو ہے وہ بوری میں آج کمی دیکھنے میں آئی ہے، جس کے بعد کراچی کی جو ہول سیل مارکیٹ ہے وہاں پر چینی کی قیمت 84 روپے فی کلو سے کم ہو کر جو ہے وہ 82 روپے تک جو ہے وہ کر دی گئی ہے۔ اور یہی کہا جا رہا ہے ڈیلرز کی جانب سے، جو خاص طور پہ ہول سیل کے کاروبار سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں، ان کا یہی کہنا ہے کہ جو آج چینی کی قیمت میں کمی آئی ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ چینی کی جو سپلائی ہے اس میں وافر مقدار میں اس وقت جو ہے اس کی سپلائی دیکھنے میں آ رہی ہے، جس کی وجہ سے ایکس مل قیمت جو ہے وہ کم ہوئی ہے، اور مارکیٹ میں بھی جو ہے اس کا امپیکٹ آنا شروع ہو گیا ہے۔ ہول سیل مارکیٹ میں تو آج 2 روپے فی کلو جو ہے وہ کمی آ چکی ہے۔ ریٹیل مارکیٹ کی بات کریں تو ریٹیل میں اس وقت چینی جو ہے وہ 90 روپے فی کلو تک جو ہے فروخت کی جا رہی ہے، کہیں 88 روپے، اور یہ امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ جو ہول سیل مارکیٹ میں امپیکٹ آیا اس کا جو نتیجہ ہے وہ یقیناً ریٹیل مارکیٹ میں بھی آئے گا اور عام صارفین تک بھی جو ہے وہ منتقل ہوگا، تو جس کے بعد چینی جو ریٹیل مارکیٹ میں ہے وہ مزید سستی ہو سکتی ہے۔ آج ہول سیل مارکیٹ میں جو ہے کمی آئی ہے فی کلو کے حساب سے، جس کے بعد مارکیٹ میں جی ٹھیک ہے حبیب، آپ کا بہت شکریہ۔ کہ کورنگی کراسنگ کے قریب شادی ہالز کی جگہ ہوٹلز بنانے کا معاملہ، شادی ہال مسمار کرنے کے بعد اسی زمین پر ہوٹل تعمیر کیے جا رہے ہیں۔ رہائشی پلاٹس پر غیر قانونی ہوٹل تعمیر کرنے پر عدالت برہم، یہ کیسے ممکن ہے؟ ایک غیر قانونی عمل ختم کر کے دوسرا غیر قانونی کام کیسے کیا جا سکتا ہے؟ شاہراہ فیصل ریلوے لائن سے متصل پیٹرول اور CNG پمپس چلانے کے کیس میں سندھ ہائی کورٹ نے ریلوے پاکستان سے جواب طلب کر لیا ہے۔ سندھ ہائی کورٹ میں شاہراہ فیصل ریلوے لائن سے متصل پیٹرول اور CNG پمپس چلانے کے خلاف آگاہی ویلفیئر ٹرسٹ کی درخواست پر سماعت ہوئی۔ عدالت نے ریلوے پاکستان کے وکیل سے کہا
कि आप लोगों ने पेट्रोल और CNG पंप्स खोलने की इजाज़त कैसे दी? वहाँ से ट्रेन गुजरती है, खुदा न ख्वास्ता धमाका हुआ तो क्या होगा? अदालत ने इस्तेफसार किया कि बताएं रेलवे ट्रैक की हदूद कितनी होती है। रेलवे वकील ने जवाब के लिए मोहलत तलब कर ली। अदालत ने जामिया जवाब जमा कराने की हिदायत करते हुए कहा कि बताया जाए कि ट्रैक से मुतसिल कितना इलाका रेलवे की हदूद में आता है, जबकि CNG और पेट्रोल पंप से मुतालिक भी जवाब दिया जाए। अब आपको बताएं शोहदाए करबला के सौम के मौके पर तबरुक और नज़र न्याज के तौर पर चने भी तकसीम किए जाते हैं, जिसकी वजह से आम दिनों के मुकाबले में मुहर्रम उल हराम में उनकी खरीदारी का रुझान बढ़ जाता है। तफसीलात जानने के लिए बात करेंगे बसीम इफ्तिखार से। जी बसीम, आगाह कीजिएगा इस हवाले से। जी, हज़रत इमाम हुसैन और शोहदा करबला की याद में आज सोयम में जो है वो बतौर चने जो है वो नज़र न्याज और इसके साथ साथ तबरुक के तौर पर जो है वो तकसीम किए जाते हैं। मैं इस वक्त लियाकताबाद में मौजूद हूँ। लियाकताबाद में हम देख रहे हैं कि खुसूसी तौर पर जो चने की भट्टी जो है वहाँ पे चने जो हैं उनको जो है वो पकाया जा रहा है, बनाया जा रहा है। इस वक्त सूरत ये कि आप देख सकते हैं इस भट्टी में जो है वो चने तैयार किए जा रहे हैं, उनको जो है वो छाना भी जा रहा है। भट्टी आप देख सकते हैं। इसके साथ साथ ये चने जो हैं वो यहाँ पर भी मौजूद हैं, जो कि खाम चने जिसे कहते हैं वो यहाँ पर मौजूद है। और इसके साथ साथ चनों की अगर कीमतों के हवाले से बात करें तो चने जो छिले हुए चने उनकी कीमतें तकरीबन 560 रुपए किलो है और जो बगैर छिला हुआ चना है वो तकरीबन 480 रुपये है। नज़र न्याज के तौर पर ना सिर्फ ये चने बल्कि जो इलायची दाने हैं वो भी तकसीम किए जाते हैं तबरुक के तौर पे, और इनकी जो कीमत है इलायची दाने की फ़ी किलो तकरीबन 260 रुपये किलो है। और हम देख रहे हैं कि बड़ी पैमाने पर जो है वो चनों की ख़रीदारी का रुझान शहरों की जानिब से जो है वो देखने में भी आ रहा है। जी, वफाकी ऐवान बराए सनत और तिजारत के नायब सदर शबीर मंशा ने कहा है कि डॉलर की कदर में कमी मुल्क की मईशत पर मस्बत असरात मुरत्तिब करेगी। उन्होंने मुतालबा किया कि डॉलर महंगा करने वालों के खिलाफ एक्शन लेना ज़रूरी है। रिपोर्ट कर रहे हैं अशरफ खान। रुपए ने पकड़ा जोर, डॉलर हुआ कमजोर, डॉलर महंगा करने वालों के खिलाफ एक्शन का शोर। करेंसी मार्केट में डॉलर सस्ता होने पर बिजनेस कम्युनिटी ने खुशी का इजहार किया और कहा कि इससे मईशत पर मुस्बत असरात मुरत्तब होंगे। खासकर एक्सपोर्ट से रिलेटेड वो कर रहे हैं। हम तो चाहते हैं तमाम मशीनरी को सारी को रिलीफ दिया जाए, लेकिन इस वक्त जो ज़ाहिरी तौर पे एक्सपोर्ट से रिलेटेड स्पेसिफिक बात की जाए तो उसके ऊपर काम हो रहा है। FPCCI के नायब सदर शब्बीर मंशा ने ये भी कहा कि स्टेट बैंकों सनतकारों ने महंगी LC खोलने वाले बैंकों को नाम भी दे दिए हैं, जिस पर एक्शन लेना नागुज़ीर है। डॉलर नीचे आना तो खुशाइन है और हम समझते हैं कि ये मुल्क के लिए बहुत बेहतर है। इसमें तमाम मामला जो कि पूरे मुल्क में किए गए उसमें कुछ ना कुछ एक्शन है, लेकिन अभी भी हम समझते हैं कि जो मामलात जिस तरह से स्टेट बैंक लेके चला है कमर्शियल बैंकों के ऊपर, हम समझते हैं कि उस कमर्शियल बैंकों के नाम पिछले दिनों हमारी दूसरी ट्रेड बॉडीज़ ने आइडेंटिफाई भी किए, उनको फौरी तौर पे उस पर नोटिस भी लेना चाहिए। उस पर अगर उनकी चीज़ें कोई गलत आएँ तो उस पर एक्शन लेना चाहिए। शब्बीर मंशा ने कहा कि स्टेट बैंक और वजीर खजाना दरामदी मशीनरी के मसले पर इकदाम कर रहे हैं। अब जब डॉलर तेजी से नीचे आया है तो गाड़ियों की कीमत कम करके इसका फ़ायदा आवाम को दिया जाए। कैमरामैन कयूम शेख के हमरा, अशरफ खान, सिटी 21। जुलाई 22 में रोशन डिजिटल अकाउंट में 18.80 करोड़ डॉलर मौसूल हुए। रिपोर्ट के मुताबिक 18.80 करोड़ डॉलर के फंड मार्च 21 की कम सतह है। जुलाई 22 में 11,980 रोशन डिजिटल अकाउंट्स खोले गए। अब तक मजमूई तौर पर 4,41,344 रोशन डिजिटल अकाउंट्स खोले जा चुके हैं। रोशन डिजिटल अकाउंट में अब तक 4 अरब 79 करोड़ 40 लाख डॉलर फंड्स मौसूल हुए हैं। इसी पर बात करेंगे हमारे नुमाइंदे अशरफ खान से। जी अशरफ, आगाह कीजिएगा। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने रोशन डिजिटल अकाउंट में सरमायाकारी का डाटा जारी कर दिया, जिसमें बताया कि जुलाई 2022 में रोशन डिजिटल अकाउंट में 18 करोड़ 80 लाख डॉलर मौसूल हुए, जो कि मार्च 2021 की कम तरीन सतह है। इससे पहले 28 करोड़ डॉलर 30 करोड़ डॉलर भी मौसूल होते रहे, लेकिन इस दफ़ा जो 18 करोड़ 80 लाख डॉलर मौसूल हुए। और ये भी बताया कि जुलाई 2022 में 11,980 रोशन डिजिटल अकाउंट बैरून मुल्क पाकिस्तानियों ने खोले और अब तक मजमूई तौर पर 4,41,344 रोशन डिजिटल अकाउंट खोले जा चुके हैं। और रोशन डिजिटल अकाउंट में अब तक बैरून मुल्क मुस्लिम पाकिस्तान में 4 अरब 80 करोड़ डॉलर के करीब जो है फंड जमा कराए और नया पाकिस्तान सर्टिफिकेट में 3 अरब 8 करोड़ 90 लाख डॉलर की सरमायाकारी की गई है। और RTA के जरिए स्टॉक एक्सचेंज में अब तक 4 करोड़ 10 लाख डॉलर की सरमायाकारी की जा चुकी है। और सितंबर 2020 में बैरून मुल्क मुस्लिम पाकिस्तानी के लिए रोशन डिजिटल अकाउंट की सहूलत शुरू की गई थी। और माहिरीन का कहना है कि जो जुलाई में जो रोशन डिजिटल अकाउंट में सरमायाकारी में कमी देखी गई, उसकी वजह ये सियासी सूरत-ए-हाल और मौजूदा हालात को देखते हुए सरमायाकारी कम की गई है। जी बहुत शुक्रिया अशरफ इस तफसील का।
जश्न आज़ादी के हवाले से आपको अपडेट करें कि मुल्क भर की तरह शहर कायद में भी जश्न आज़ादी की तैयारियां उरूज पर हैं। बच्चे, बूढ़े, जवान सभी मुल्क की मोहब्बत में सरशार सब्ज़ हलाली परचम उठाए 75वां जश्न आज़ादी मना रहे हैं। महमूद रियाज की रिपोर्ट देखिए। आज़ादी की कीमत वही लोग जानते हैं जिनके पास आज़ाद मुल्क नहीं होते, मगर हम उन खुश नसीबों में से हैं जो एक आज़ाद मुल्क में सांस ले रहे हैं। शहर कायद के बासी जश्न आज़ादी मनाने में किसी से पीछे नहीं। पूरी कौम 75वां जश्न आज़ादी मनाने की तैयारियों में मसरूफ है। कराची वाले भी बारिश के बावजूद सब्ज़ हिलाली परचम की खरीदारी में मसरूफ हैं। अवाम का कहना है कि मुल्क के लिए सब कुछ कुर्बान है। ये मुल्क है तो हम हैं। जश्न आज़ादी मनाने के लिए बहुत पुरजोश हैं। जश्न आज़ादी का दिन का बिल्कुल हम मुंतज़िर हैं। इंडिपेंडेंस डे हम बहुत जोश व खरोश के साथ हम मनाएंगे क्योंकि पाकिस्तान हमारी पहचान है। 14 अगस्त हमारा अहम दिन होता है। बच्चों के साथ मिलके जो है वो इंशाअल्लाह घर को सजाएंगे। हर शख्स का जश्न आज़ादी मनाने का अपना तरीका है। कोई झंडा लहराता है तो कोई घर पर चरागा करता है और कोई कौमी नगमात सुनता है। सब में एक चीज कदर मुश्तरक है, वो है वतन से बेलौस मोहब्बत, और इसका सबूत हर वक्त हर पाकिस्तानी देने को तैयार है। महमूद रियाज, सिटी 20। यहाँ आपको बताएं कि 14 अगस्त करीब आते ही जश्न आज़ादी की तैयारियां उरूज पर पहुंच गईं। कराची की परचम गली में खरीदारों का रश बढ़ गया है। कोई कौमी परचम तो कोई झंडियां खरीदने में मसरूफ है। इसी पर बात करेंगे हमारी नुमाइंदा आदिया नाज से। जी आदिया, क्या तफसीलात हैं आपके पास? बिल्कुल, जैसे जैसे 14 अगस्त करीब आती चली जा रही है वैसे वैसे जश्न आज़ादी की तैयारियां जो हैं वो उरूज पर पहुंच चुकी हैं और परचम गली जो है वो बारौनक नज़र आती है, जहां पर कराची वाले बड़ी तादाद में परचम के साथ साथ झंडियां और दीगर लवाजमात जो है वो खरीदते हुए नजर आते हैं। लेकिन आजकल एक ट्रेंड बन गया है कि 14 अगस्त के ऊपर लोग बाजा ज़रूर खरीदते हैं। मेरे साथ बाजा फरोश मौजूद हैं, इनसे आपकी बात कराएंगे। अच्छा, मुझे बताइएगा, एक ट्रेंड हो गया है गुज़िश्ता कोई 3-4 साल से लोग बाजा बहुत ज़्यादा खरीदते हैं, तो आपके पास अब तक कितने बाजे बिक चुके हैं? हमारे पास तो बहुत बाजे बिक चुके हैं। आज तो मैंने 2 बेचे, सुबह से भी है, अभी शाम को रश लगेगी, अल्लाह ताला करेगा और भी बिकेगा आपका। हमारा पाकिस्तान में बाजे की वैल्यू ज़्यादा है, इसलिए बाजे ज़्यादा बिक रहे हमारे। आपके ख्याल में क्या क्यों वैल्यू ज्यादा हो गई है बाजे की? बाजा बजाने से क्या 14 अगस्त ज्यादा अच्छे तरीके से? बच्चों को पसंद ही यही आते, कोई बोले पापा नहीं यही चाहिए, बाजा ही चाहिए हमारे को। बिल्कुल, आपने देखा ये तो एक बाजा फरोश है, लेकिन ये पीछे पूरी गली जो है वो भरी हुई है और ऐसे ही लोग आ रहे हैं, शॉपिंग कर रहे हैं। इनका ये कहना है कि बाजा बिकने की एक असल वजह ये होती है कि बच्चे ज़्यादा शौकीन होते हैं और बच्चे वालिदैन से स्पेशली फरमाइश करके जो है वो ये लेते हैं, और ये कोई ज़्यादा महंगा भी नहीं है, बहुत ज़्यादा मुनासिब है। इसके मुख्तलिफ साइज़ हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा पसंद किया जाने वाला साइज़ ये है जिसको अभी मैंने आपको दिखाया और मेरे साथ जो बाजा फरोश मौजूद थे इन्होंने आपको दिखाया। इसी तरह मुख्तलिफ लाजमात की शॉपिंग का सिलसिला जो है वो जारी है और ये तो 14 अगस्त तक सिलसिला जो है वो बरकरार रहेगा। लोग लेते रहेंगे। इसी तरह कोई झंडियाँ खरीदने आएगा, कोई बैजेस खरीदने आएगा। ख़वातीन की बहुत सारी ज्वेलरी जो है वो अब बाकायदा 14 अगस्त के उसके साथ आने लगी है, तो ये शॉपिंग का सिलसिला जो है मुसलसल जारी हो सारी रहता है। खास तौर पर शुक्रिया आदिया इस तफसील का। कराची वाले जश्न आज़ादी धूमधाम से मना रहे हैं। वक्त के साथ साथ झंडियों की फरोख्त के साथ बच्चों के सब्ज़ रंग के मुख्तलिफ ड्रेस और चूड़ियाँ समेत दिगर लवाजमात की फ़रोख्त में इजाफा हुआ है। इस बारे में तफसीलात लेंगे अपने नुमाइंदे महमूद राज से। जी महमूद, आगाह कीजिएगा। वक्त गुजरने के साथ साथ जश्न आज़ादी मनाने के तरीके भी थोड़े से तब्दील हो गए हैं। माजी में सिर्फ घर पे बनाई हुई झंडियाँ जो घरों पे लगाई जाती थी, घर पे परचम से जाते थे, लेकिन अगर हम इस वक्त कराची की झंडा गली में मौजूद हैं तो कहीं पर चूड़ियाँ मौजूद हैं और यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो है इस वक्त बच्चों के अगर आप देखें तो ये ड्रेसेस जो है वो मौजूद हैं। अब लोग खुशियाँ मनाने के लिए इन पर तमाम पर देखें कि पाकिस्तान का परचम बना हुए बच्चों के ये झंडे हैं और लोग यहाँ पर ख़रीदारी भी कर रहे हैं। ये बताइए कि पहले तो हमारे बचपन में झंडे होते थे, अब बच्चों के लिए कपड़े भी उसी तरह के हैं? बिल्कुल उसी तरह कपड़े आ रहे हैं। ये स्कूल की फरमाइश है कि भाई ग्रीन और जो है वाइट दे दें, और हम ले रहे हैं बच्चों के लिए। ग्रीन भी है, वाइट भी है। आप भी लेने आए बच्चों के लिए? पहले तो सिर्फ आपके ज़माने बचपन में झंडे होते थे, अब रंग बिरंगे कपड़े भी आ गए। वो तो बात सही है, लेकिन महंगाई की हालत में जो ना बहुत महंगे ये दे रहे हैं। पहले जो थे ना हमारे दौर में ये इतने वो नहीं थे, लेकिन ये आ गए भाई, ये आ गए। ये देखो आप आओ ना, बेच रहे हैं लोग, कह रहे हैं यार थोड़े महंगे हैं, चीज़ तो नहीं है, लोग खरीदना भी चाह रहे हैं, महंगे क्यों हैं? ये शहबाज शरीफ से पूछे जाके महंगाई क्यों की है। चले ये वही है जैसा कि, लेकिन अगर हम देखें तो यहाँ पर मुख्तलिफ चीज़ें बिक रही हैं और इनमें बच्चों के जो लिबास है, यकीनन स्कूल में भी 14 अगस्त मनाए जाते हैं तो उसकी मुनासबत से
बड़ी इसकी डिमांड है, लेकिन बारिश का वक्फा हुआ है तो लोगों की एक बड़ी तादाद आज कराची की झंडा गली में मौजूद है और उनका यही कहना है कि ये चीज़ें खरीद रहे हैं ताकि 75वां जश्न आज़ादी जो है वो मुल्क का धूमधाम से मना सके। जी।